अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंडिया से एक बहन अपनी वाक़यात और मुशाहदात को कुछ इस तरह से बयान करती हैं, उन्हीं की ज़ुबानी आपको सुनाती हूँ। उन्होंने कहा है कि बिल्कुल ऐसे ही सुनाएं। वो कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम सिस्टर सादिया जी, अल्लाह आपको, आपकी फ़ैमिली को और हम सब मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह पाक अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हम सब की टूटी फूटी इबादतों को और जायज़ दुआओं को कबूल फरमाएँ और दोनों जहानों में हम सब से राज़ी रहें, आमीन सुम आमीन। ये कहती हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अक्टूबर या नवंबर में इस साल 2022 में मुझे आपका चैनल मिला। आप और आपका चैनल भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी का एक अहम मोज़ा है। अल्लाह ताला आपको दोनों जहानों की खुशियाँ नसीब करे और अल्लाह ताला आपके इस नेक काम को आपके लिए दोनों जहानों में कबूल फरमाए और इसका अजर अता फरमाए, आमीन। कहती हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह जून 2022 से मैंने कुछ इस तरह से दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया है कि असर से मगरिब तक मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ती हूँ जितना भी हो सके। नवंबर से कुछ मसलों के लिए और कल्बी सुकून के लिए मैंने 1.25 लाख दुरूद शरीफ पढ़ने की नीयत मानी थी, जिसमें मैं 5 से 6 मुख्तलिफ दुरूद शरीफ पढ़ती हूँ। और उसमें जो मुख्तलिफ दुरूद शरीफ शामिल हैं वो हैं दुरूद इब्राहिम, दुरूद रहमत, दुरूद लाहौती, दुरूद नज़्र करम और दुरूद खिज़री। मेरी अम्मी भी अल्हम्दुलिल्लाह दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर चुकी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कि दुरूद इब्राहिम और नज़्र करम और दीगर दुरूद की कसरत से मेरे साथ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ऐसे छोटे मोटे वाक़यात और ऐसे मोज़ात होते रहते हैं कि मैं ख़ुद भी हैरान हो जाती हूँ। जैसे कि मैंने बताया कि मैं हर रोज़ असर से मगरिब तक दुरूद इब्राहिमी पढ़ती हूँ, तो दुरूद इब्राहिमी पढ़ते वक्त मुझे कई मरतबा बहुत अच्छी खुशबू महसूस हुई है। तकरीबन 2 से 3 बार ऐसा हो चुका है। कुछ दिन से हमारे घर के पावर कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम थी, पावर चली जाती थी, मैकेनिक को बुलवा कर कनेक्शन को ठीक करवाना पड़ता था, फिर बिजली वापस आती थी। ऐसा होता था तो बहुत परेशानी होती थी। एक दिन फिर से बिजली चली गई तो मुझे दुरूद नज़्र करम का ख्याल आया, तो मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। 5 मिनट बाद ही अल्हम्दुलिल्लाह अपने आप ही बिजली वापस आ गई और न हमें मैकेनिक को भी नहीं बुलाना पड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब भी दुरूद पाक पढ़ती हूँ तो पानी पे दम करती हूँ और वो पानी खुद भी पीकर अपने घर वालों को भी पिलाती हूँ। तो एक दिन मैंने दम किया जब पानी के ग्लास पर और जाकर अपनी अम्मी और नानी को दिया, तो उन्होंने कहा कि पानी में से खुशबू आने लगी है और ऐसा कई मरतबा हो चुका है। मुझे सालों से ख्वाहिश थी कि मैं तहज्जुद की नमाज़ पढ़ूँ। हर दिन दुरूद पाक कम से कम 3 से 4 हज़ार मरतबा पढ़ने की कोशिश करती हूँ। ये यकीनन इसी दुरूद पाक की बरकत है कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तहज्जुद की नमाज़ की तौफ़ीक मिली है और एक भी दिन मिस नहीं हुआ। 4 बार बिना अलार्म के भी तहज्जुद के लिए उठी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ सालों से मेरा वज़न बहुत बढ़ गया था और मैं बहुत मोटी हो गई थी। वज़न कम करने के लिए मैंने जो भी टोटका देखा, जो नुस्खा पढ़ा वो आज़माया, लेकिन मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैंने जब से दुरूद पाक पढ़ना शुरू किया है तकरीबन पिछले 7 महीनों से, तो दुरूद पाक पढ़ने के बाद मैं अल्लाह ताला से दुआ किया करती थी कि मेरा वज़न कम हो जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह दुरूद पाक की बरकत से मेरा वज़न भी काफ़ी कम हो गया है और मैं पहले से बहुत बेहतर महसूस करती हूँ। कुछ महीनों से मेरी अम्मी के एक पैर में शदीद दर्द था, उठना बैठना चलना फिरना मुश्किल हो रहा था। अजब सी तकलीफ़ थी और अजब सी कैफियत थी। कभी वज़न महसूस होता, कभी ऐसा महसूस होता कि कोई करंट लग रहा हो या कभी सुन सा हो जाता। समझ नहीं आती थी कि क्या मसला था, क्या नज़रें बद थी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अम्मी भी लगातार दुरूद पाक की फ़जीलत सुनकर नवंबर से दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर चुकी हैं। 200 से स्टार्ट किया था, अब 500 पढ़ने लगी हैं। उनकी तादाद में दिन ब दिन इजाफा भी हो रहा है और 2000 तक पहुंच चुकी हैं। रोज़ाना दुरूद पाक की कसरत से अम्मी के पाँव का दर्द अब गायब सा हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी ज़्यादातर दुरूद रहमत और लाहौती पढ़ती हैं। तकरीबन 4 साल पहले हमारे एक रिश्तेदार हमसे 5000 कर्ज लेकर चले गए थे और कहा था कि 6 महीनों में आपकी अमानत वापस लौटा दूंगा। ऐसे ही साल बीतते गए और उन्होंने कभी भी हमें पैसे नहीं वापस किए। जब भी हम उन्हें कर्जा वापस करने का याद दिलाते तो वो कहती कि अगले महीने लौटा दूंगी, लेकिन ऐसा नहीं होता था। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हर नमाज के बाद दुरूद पाक पढ़कर दुआ करनी शुरू की कि हमें हमारे पैसे वापस मिल जाएं। तो एक दिन मगरिब की नमाज दुरूद पाक पढ़ा और यही दुआ मांगी कि हमारे पैसे हमें वापस मिल जाएं। अभी जाए नमाज फोल्ड ही करके उठी थी कि उन्हीं रिश्तेदार का फ़ोन आ गया। मैं तो खुशी से हैरान हो गई कि जब उन्होंने कहा कि आपके पैसे मोबाइल बैंकिंग से वापस कर रही हूँ। इसी तरह एक दिन मेरी नानी को रात के वक्त बुखार हो गया। हमारे गांव में हॉस्पिटल भी नहीं है और इलाज के लिए पास वाले गांव जाना पड़ता है। तो इतनी रात को समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें।
تو الحمدللہ کہ درود نظر کرم کا خیال آیا، وہ فوراً پڑھنا شروع کر دیا۔ میری نانی نہ صرف آرام سے سو گئیں بلکہ جب صبح اٹھیں تو ان کا بخار بھی اتر چکا تھا۔ بے شک یہ درود نظر کرم کی برکت ہے۔ اسی طرح میری امی کو کچھ دن سے بہت شدید کھانسی رہنے لگی تھی۔ بہت سی دوائیں ٹرائی کی لیکن کچھ اثر نہیں کر رہی تھی۔ شدید کھانسی کی وجہ سے انہیں اتنی زیادہ تکلیف رہنے لگی تھی کہ ایک مرتبہ تو موت کی تمنا بھی کر بیٹھی، استغفر اللہ۔ ان کے لیے بھی مجھے درود نظر کرم پڑھنے کا خیال آیا۔ ابھی دوسرا ہی دن ہوا تھا کہ ان کی وہ شدید کھانسی ختم ہو گئی۔ کچھ مہینے پہلے کی بات ہے کہ میری امی کی سونے کی نوز پن گم گئی۔ کافی ڈھونڈا لیکن نہیں ملی۔ پھر ایک ہفتہ پہلے اسی جگہ میری بھی سونے کی نوز رنگ گم گئی۔ کافی ڈھونڈا، سامان کو ادھر ادھر کیا، دیکھا، لیکن کچھ سمجھ نہیں آئی کہ کہاں گم ہو گئی ہے۔ پھر اچانک مجھے درود نظر کرم پڑھنے کا خیال آیا اور جیسے ہی درود نظر کرم پڑھنا شروع کیا تو ابھی 7 سے 8 مرتبہ ہی پڑھا تھا کہ نہ صرف میری امی کی سونے کی نوز پن مل گئی بلکہ میرا بھی گما ہوا سامان مل گیا، الحمدللہ۔ اسی طرح میری نانی کا موبائل خراب ہو گیا تھا، تقریباً 20 کے قریب لوگوں کو دکھایا، سب نے یہ کہا کہ اب آپ کو دوسرا موبائل لینا پڑے گا۔ پھر میں نے درود نظر کرم پڑھنا شروع کیا اس موبائل کے ٹھیک ہونے کے لیے اور تیسرے دن ہی الحمدللہ یہ موبائل ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح ایک اور واقعہ ہے کہ ہماری واشنگ مشین آٹومیٹک ہے، الحمدللہ 5 سال سے اچھی بھلی چل رہی تھی، کبھی ریپیئر کے لیے نہیں دینی پڑی۔ لیکن کچھ دن سے ایسا ہو رہا تھا کہ مشین رک رک کر چل رہی تھی، پونے گھنٹے کا کام 1.5 گھنٹے میں ہو رہا تھا۔ اسی طرح ایک دن مشین خراب ہو گئی اور بالکل ہی رک گئی۔ تب میں نے درود نظر کرم پڑھا اور پھر جب دوبارہ مشین کو سٹارٹ کیا تو الحمدللہ اب پہلے کی طرح مشین پونے گھنٹے میں کپڑے دھو دیتی ہے۔ درود شریف کی کثرت سے مجھے احساس ہوتا ہے کہ میرے وقت میں بھی برکت آ گئی ہے، عبادتوں میں خشوع و خضوع آتا ہے۔ دسمبر کے آخری ہفتے سے درود ابراہیم کا ورد زیادہ کر رہی ہوں۔ درود ابراہیم کی کثرت سے الحمدللہ مجھے بہت سکون اور راحت کی نیند آتی ہے اور الحمدللہ ہنستے مسکراتے تہجد کو بھی اٹھ جاتی ہوں۔ مجھے پیریڈز کے سائیکل میں پرابلم آ رہا تھا تو درود پاک پڑھ کے دعا مانگی تو الحمدللہ وہ مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ جب سے درود پاک پڑھ رہی ہوں، جو بھی پکاتی ہوں اچھا ذائقہ آتا ہے اس میں۔ الحمدللہ سکون ہے دل میں اور ہر کام میں تیزی آتی جا رہی ہے۔ بے شک درود پاک میں ہر مسئلے کا حل میں نے پایا ہے اور اب زندگی بھر کے لیے یہی میرا وظیفہ ہے۔ دین کی اور درود شریف کی دعوت دینے والوں کو اور انہیں جو لوگ میریکل سٹوری شیئر کر کے دوسرے لوگوں کو حوصلہ دیتے ہیں، ان سب کو اللہ تعالیٰ خوب اجر عطا کریں، آمین ثم آمین۔ ان بہن نے انڈیا سے یہ واقعات آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں اور زیادہ تر کثرت کرتی ہیں یہ درود ابراہیم کی اور درود نظر کرم کی جب بھی کوئی مسئلہ پیش آتا ہے۔ آپ لوگوں میں سے وہ تمام لوگ جو کہہ رہے تھے کہ درود شریف کا گروپ جوائن کرنا ہے، تو ان کو میں نے ڈیفرنٹ درود شریف کے جو چینلز ہیں وہاں پہ جو درود شریف کے گروپ بنے ہوئے ہیں ان کے لنکس میں فارورڈ کر دیتی ہوں واٹس ایپ کے اوپر۔ مزید یہ کہ جو لوگ مجھے ای میلز لکھتے ہیں، ای میلز پہ اس طرح بات نہیں ہو پاتی، تو بہتر ہے کہ آپ لوگ مجھے واٹس ایپ پر میسج کریں کیونکہ وائس نوٹ بھیجنا آسان ہوتا ہے۔ اور پلیز ایک اور یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ مجھے رومن انگلش میں اتنے لمبے لمبے میسیجز نہ لکھا کریں، پڑھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ بہتر ہے کہ آپ مجھے وائس نوٹ بھیجیں تاکہ میں بھی سمجھ سکوں اور آپ کو پراپرلی جواب دے سکوں۔ اور واٹس ایپ پر جو ویڈیوز میں اسٹیٹس میں لگاتی ہوں وہ یوزلی ایک درود پاک کا گروپ ہے، وہاں سے میں ایز اٹ از ان کو فارورڈ کر دیتی ہوں اسٹیٹس کے اوپر۔ تو جب آپ مجھ سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں آپ کو ویڈیو بھیجوں تو اس میں بھی ڈیلے آ رہا ہوتا ہے کیونکہ مجھے پھر ویڈیو ڈھونڈنی پڑتی ہے، تو اس لیے میں آپ کو واٹس ایپ کا وہ جو گروپ بنا ہوا ہے اس کا لنک فارورڈ کر دوں گی، آپ وہاں پہ اس گروپ کو جوائن کریں تو انشاءاللہ آپ کو بھی سارے وہ اسٹیٹس ویڈیوز مل جائیں گی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب ہر لمحے میں اور ہر پل میں عطا کریں، آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔